यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, मैं यकीन करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से रहेंगे। अब हम कलाम पे आएंगे और आप लोगों को याद होगा कि गए सो वक्त हम आमाल की किताब बाब 16 और उसकी आयत 7 से गौर करना शुरू करे थे और हम आयत 34 तक गौर करे थे और हम देखे थे कि कैसा खैत खाने का दरोगा मसीह पे ईमान लाता है। अब हम आयत 35 और 36 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, जब दिन हुआ तो फौजदारी के हाकिमों ने हवलदारों की मारिफत कहला भेजा कि उन आदमियों को छोड़ दे, और दरोगा ने पौलुस को इस बात की खबर दी कि फौजदारी के हाकिमों ने तुम्हारे छोड़ देने का हुक्म भेज दिया, बस अब निकल कर सलामत चले जाओ। तो ये लोग जो पौलुस और सिलास को कैद खाने में डाले थे, बात महसूस करे कि उनका जो काम करे वो कानून के मुताबिक नहीं था। तो यहाँ उनका एक हुक्म जारी करे कि उनको कैद खाने से निकाल के छोड़ देना। मगर यहाँ पौलुस अपनी आवाज़ उठाते हैं। उन्होंने ये बताते हैं कि इन हालतों में उन्होंने छोड़ने वाले नहीं हैं। मगर मेरे भाई, यहाँ हम खुदा की शुक्रगुजारी ये बात से करना कि पौलुस और सिलास को मारा गया और कैद खाने में डाला गया, मगर वहाँ भी खुदा पौलुस और सिलास का इस्तेमाल करा और एक घराने को यीशु मसीह पे ईमान लाने के जरिए से नजात दिया। आयत 37 में लिखा हुआ है, मगर पौलुस ने उनसे कहा कि उन्होंने हमको जो रोमी हैं कसूर साबित किए बगैर अलानिया पिटवा कर कैद खाने में डाला और अब हमको चुपके से निकालते हैं। ये नहीं हो सकता, बल्कि वो आप आकर हमें बाहर ले जाएं। प्यारे भाई और बहन, हम हक पे हमारी आवाज़ उठा सकते हैं। यहाँ पौलुस अपनी आवाज़ इसलिए उठाए क्योंकि उन लोगों को नाहक मारा और पीटा गया। बोलने का मतलब यह है कि हम ये सोचते कि हम मसीह भाई और बहनें, हमको आवाज़ उठाने की ज़रूरत नहीं। लेकिन मैं आपसे ये इल्तिजा करना चाहूँगा और ये बताना चाहूँगा कि वक्त अगर आता है जहाँ हक पे बात होना है तो आप ज़रूर अपनी आवाज़ उठा सकते हैं। अब हम आयत 38 से 40 पढ़ेंगे, जो कि ये बाब के आखिरी आते हैं। लिखा हुआ है, हवलदारों ने फौजदारी के हाकिमों को इन बातों की खबर दी। जब उन्होंने सुना कि ये रोमी हैं तो डर गए और आकर उनकी मिन्नत की और बाहर ले जाकर दरख्वास्त की कि शहर से चले जाएं। बस वो कैद खाने से निकलकर लुदिया के यहाँ गए और भाइयों से मिलकर उन्हें तसल्ली दी और रवाना हुए। तो प्यारे भाई और बहन, जब पौलुस अपनी बात पे अड़ गए तो उनकी ये बात हाकिमों तक पहुंची। लेकिन यहाँ अगर हम देखेंगे तो एक ज़बरदस्त बात गौर करने की है। जो लोग पौलुस को और सिलास को मारे और पिटवाए, वो लोग पौलुस और सिलास की मिन्नत करने को लगे। प्यारे भाई और बहन, जब हम सच्चाई पे क़ायम रहते हैं तो जीत हमारी होती है। यहाँ खुदा ये हाकिमों को जो है पौलुस और सिलास के आगे झुका दिया और कलाम बताता है कि ये लोग पौलुस को और सिलास को बाहर ले लेके गए। यहाँ और एक बात ये गौर करने की है कि जब पौलुस और सिलास कैद खाने के बाहर निकले तो लुदिया से मिलने को नहीं भूले। लुदिया उन लोगों का ख्याल करी थी। मेरे दोस्त, हम उनका ख्याल करना जो हमारी देख रेख करता है। हालांकि यहाँ पौलुस जो हैं लुदिया को कुछ दिए नहीं, बल्कि तसल्ली दे, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। तोहफे तो हमारे पास आज रहते और कल ख़त्म हो जाते हैं, मगर तसल्ली की बातें हमेशा हमारे दिल में क़ायम रहती हैं। हमारा खुदा जो है तसल्ली देने वाला खुदा है। तो यहाँ ख़त्म हुआ आमाल की किताब का 16वां बाब। अब हम बाब 17 उठाएंगे। हम पढ़ेंगे उसकी आयत 1 से 3 तक। लिखा हुआ है, फिर वो अम्फिपुलिस और अपोलोनिया होकर थिस्सलुनीके में आए, जहाँ यहूदियों का एक इबादत खाना था, और पौलुस अपने दस्तूर के मुताबिक उनके पास गया और 3 सप्ताहों को किताब मुक़द्दस से उनके साथ बहस की और उसके माने खोल खोल कर दलीलें पेश करता था कि मसीह को दुख उठाना और मुर्दों में से जी उठना ज़रूर था, और यही यीशु जिसकी मैं तुम्हें खबर देता हूँ मसीह है। प्यारे भाई और बहन, पौलुस जो हैं एक आदत बना लिए थे कि उन्होंने यहूदियों के इबादत खानों में मसीह के बारे में बताएंगे। उन्होंने एक नए जगह में जब दाखिल होते थे तो यीशु मसीह की खुशखबरी देना पहले यहूदियों के इबादत खानों से शुरू करते थे।
यहाँ कलाम बताता है कि उन्होंने वहाँ 3 सबत तक इबादत खाने में खुदा का कलाम सुनाते थे। 3 सबत का मतलब यह है कि पौलुस वहाँ 1 महीने से ज़्यादा नहीं थे होंगे। तो ये थोड़े से वक्त में उन्होंने वहाँ खुदा की खिदमत गुजारी करे। एक छोटी सी कलीसिया ख़त्म हुई और पौलुस उन लोगों को तालीम दिए। ये थोड़े से वक्त में उन्होंने खुदा के कलाम में से बहुत सारे बातें बताए, जिसमें कलीसिया के उठाए जाने के भी बारे में बताए। यहाँ अगर हम उनके पैगाम पे गौर करेंगे तो हमको मालूम होगा कि उन्होंने मसीह के दुख के बारे में बात करे हैं और मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बारे में बताए हैं। उन्होंने पुराना अहदनामा को लेके ये बताए हैं कि पुराना अहदनामा में मसीह के दुख उठाने के बारे में दिया गया है। प्यारे भाई और बहन, अगर हम आमाल के किताब में देखेंगे तो हमको ये पता चलेगा कि दोनों यानी कि पतरस और पौलुस मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बारे में बात करे हैं। मेरे दोस्त, आमाल के किताब में आप कोई ऐसा पैगाम नहीं देखेंगे जहाँ पतरस या पौलुस मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बारे में नहीं बात करे हैं। ये दोनों बराबर मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बारे में जोर दिए। लोगों को बार बार बताते थे कि मसीह मुर्दों में से जी उठे हैं। आज के पैगाम देने वालों में हम ये बात की कमी देखते हैं। कई लोग ये बात को अपने पैगाम में शामिल नहीं करते हैं। हमको मालूम होना चाहिए कि मसीह आज जिंदा हैं और खुदा बाप के दाहिनी तरफ बैठे हैं। उनके मुर्दों में से जी उठने के बारे में बताना जरूरी है। तो प्यारे भाई और बहन, पौलुस 3 सबत थिस्सलुनीका में थे और उनका पैगाम मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बारे में था। आयत 4 पढ़ेंगे। उनमें से बाज ने मान लिया और पौलुस और सिलास के शरीक हुए और खुदा परस्त यूनानियों की एक बड़ी जमात और बहुतेरे शरीफ औरतें भी उनकी शरीक हुई। तो प्यारे भाई और बहन, थोड़े बहुत लोग यीशु मसीह पे ईमान लाए। जब आप खुदा का कलाम बांटते हैं, ऐसा होना ज़रूरी है, मगर ये बात भी पक्की है कि थोड़े लोग ईमान नहीं लाएंगे। यीशु मसीह पे ईमान लाने वाले कम लोग रहेंगे, मगर ईमान नहीं लाने वाले बहुत लोग रहेंगे। आयत 5 में लिखा हुआ है, मगर यहूदियों ने हसद में आकर बाजारी आदमियों में से कई बदमाशों को अपने साथ लिया और भीड़ लगाकर शहर में फसाद करने लगे और यस्सों का घर घेर कर उन्हें लोगों के सामने ले आना चाहा। तो प्यारे भाई और बहन, जब लोग यीशु मसीह पे ईमान लाने लगे तो यहूदियाँ जल गए। क्यों? पौलुस की तालीम ऐसी थी कि लोगों के दिलों को छुई। पौलुस अपने तालीम से कलाम नहीं कर रहे थे, बल्कि खुदा के ताकत से, खुदा की रूह के ज़रिए से और खुदा के कुदरत से उन्होंने यीशु मसीह की खुशखबरी लोगों तक बांट रहे थे। मेरे भाई, हमारा ये छरना कि हम जब यीशु मसीह की खुशखबरी बांटते हैं तो अपनी ताकत से नहीं, बल्कि खुदा के पाक रूह के ताकत से। लोगों का यह ख्याल था कि पौलुस के तकरीर से ऐसा हो रहा है। पौलुस तकरीर तो दिए, मगर काम करने वाली खुदा की रूह थी। इसका उल्टा असर यहूदियों पे पड़ा, क्योंकि यहूदियाँ यीशु मसीह पे ईमान लाना नहीं चाहते थे। तो ये लोग हसद में आके शहर में फसाद करने लगे। प्यारे भाई और बहन, मैं आपको ये बात बताना चाहूँगा, फसाद करने से कुछ मिलने वाला नहीं है, बल्कि नुकसान है। आयत 6 में लिखा हुआ है, और जब उन्हें ना पाया तो यस्सों और कई और भाइयों को शहर के हाकिमों के पास चिल्लाते हुए खींच ले गए कि वो शख्स जिन्होंने जहां को बागी कर दिया यहाँ भी आए हैं। मेरे भाई, ये एक आम बात है कि जब एक आदमी नहीं मिलता है तो दूसरे आदमी पे हमला होता है। जब पौलुस नजर नहीं आए तो यासों और कई भाइयों पे हमला हुआ। और एक चीज़ यहाँ ये गौर करने की है कि जो लोग पौलुस को पकड़ना चाहते थे, जो लोग यासों और उनके साथियों को घसीट रहे थे, वो लोग ये इकरार करें कि पौलुस और उनके साथियाँ सारे जहां को बागी कर दिए हैं। आप सोच सकते कि पौलुस मसीह की खुशखबरी कहाँ नहीं फैलाए। मेरे भाई,
خدا ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم یسوع مسیح کی خوشخبری ہر ایک کے پاس لے کے جانا۔ خدا ہم کو نجات دینے کے ساتھ ساتھ مسیح کی خوشخبری لوگوں تک پہنچانے کے لیے چنا ہے۔ ہم کو گھر میں آرام سے بیٹھنا نہیں ہے۔ جن جن سے ملاقات کرتے ہیں ہم ان کو مسیح کی خوشخبری سنانا ہے۔ پیارے بھائی اور بہن، کیا آپ یہ کام کر رہے ہیں کیا؟ آیت 7 سے 9 میں لکھا ہوا ہے، اور یاسو نے انہیں اپنے ہاں اتارا ہے، اور یہ سب کے سب قیصر کے حکموں کی مخالفت کر کے کہتے ہیں کہ بادشاہ تو اور ہی ہے، یعنی یسوع۔ یہ سن کر عام لوگ اور شہر کے حاکم گھبرا گئے، اور انہوں نے یاسوں اور باقیوں کی ضمانت لے کر انہیں چھوڑ دیا۔ میرے دوست، ہم کو یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ رومیوں کا علاقہ تھا، اور قیصر کے لوگ جو یہاں تھے ان کی حکومت چلتی تھی، اور یہ لوگ یاسوں کی ضمانت لے کے ان کو چھوڑ دیے۔ اب ہم باب 17 کے وہ حصے پہ آئیں گے جہاں پولس اور سیلاس بیریا میں خدمت گزاری کرتے ہیں۔ ہم پڑھیں گے آیت 10 سے آیت 14 تک۔ لکھا ہوا ہے، لیکن بھائیوں نے فوراً راتوں رات پولس اور سیلاس کو بیریا میں بھیج دیا۔ وہ وہاں پہنچ کر یہودیوں کے عبادت خانے میں گئے۔ یہ لوگ تھیسلونیکے کے یہودیوں سے نیک ذات تھے، کیونکہ انہوں نے بڑے شوق سے کلام کو قبول کیا اور روز بروز کتاب مقدس میں تحقیق کرتے تھے کہ آیا یہ باتیں اسی طرح ہیں۔ پس اس میں سے بہت تیرے ایمان لائے، اور یونانیوں میں سے بھی بہت سی عزت دار عورتیں اور مرد ایمان لائے۔ جب تھیسلونیکے کے یہودیوں کو معلوم ہوا کہ پولس بیریا میں بھی خدا کا کلام سناتا ہے، تو وہاں بھی جا کر لوگوں کو ابھارا اور ان میں کھلبلی ڈالی۔ اس وقت بھائیوں نے فوراً پولس کو روانہ کیا کہ سمندر کے کنارے تک چلا جائے، لیکن سیلاس اور تیموتھیوس وہیں رہے۔ تو آیت 10 میں کلام بتاتا ہے کہ بھائیاں جو ہے فوراً سے راتوں رات پولس اور سیلاس کو بیریا میں بھیج دیے، اور جب یہ لوگ وہاں گئے تو یہودیوں کے عبادت خانے میں گئے۔ آپ شاید یہ سوچیں گے کہ یہ گڑبڑی کی وجہ سے پولس اپنے خدمت گزاری کے تیزی ذرا کم کر دیے ہوں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا، بلکہ ان کے خدمت گزاری میں اور تیزی بڑھ گئی۔ یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو ان لوگ عبادت خانے میں گئے۔ پیارے بھائی بہن، چاہے ہمارے خدمت گزاری میں کتنے بھی رکاوٹیں کیوں نہ آ جاؤ، ہماری خدمت گزاری میں تیزی کم نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ہم آیت 11 دیکھیں گے تو یہ بیریا کے لوگ جو یہ تسلنیوں کے لوگوں سے بھی زیادہ سمجھدار تھے، کئی کو بولے تو ان لوگ بڑی دلچسپی کے ساتھ کلام کو قبول کرے اور روزانہ کتاب مقدس میں دیکھتے تھے کہ جو باتیں ان لوگ سنے ہیں کتاب مقدس کے مطابق ہیں یا نہیں۔ تو پیارے دوست، جو بھی ہم سنتے ہیں ہم یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ باتیں خدا کے کلام کے مطابق ہیں یا نہیں۔ ایسا کرنے سے ہم جھوٹی تعلیم میں پھنسنے والے نہیں ہیں، بلکہ ہم صحیح تعلیم میں مبتلا رہیں گے۔ اس کے بعد آیت 12 بتاتی ہے کہ بہت سارے لوگ یسوع مسیح پہ ایمان لائے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، خدا کا کلام سنانا ہمارے زندگی کا ایک بہت بڑا حصہ ہے۔ اگر ہم خدا کا کلام لوگوں تک نہیں پہنچائیں گے تو لوگ مسیح پہ کیسا ایمان لا سکیں گے؟ یہاں کلام اور ایک چیز یہ بتاتا ہے کہ جب پولس بیریا میں خدا کا کلام سنا رہے تھے تو تھیسلونیوں کے یہودیاں بیریا میں آ کے بھی گڑبڑی کرنا شروع کر دی۔ تو وہاں کے کلیسیا کے لوگ پولس کو فوراً سے وہاں سے روانہ کرے تاکہ انہوں سمندر کے کنارے پہ گئے ویسا۔ تو پولس وہاں سے روانہ ہوئے، لیکن یہ سفر میں ان کے ساتھ ان کی ٹیم ممبر نہیں تھی۔ تو یہ ہوگا، اب ہم اعمال کی کتاب باب 17 کے وہ حصے پہ آئیں گے جب پولس جو ہے خدا کی خدمت گزاری ایتھنے میں کرتے ہیں۔ ہم پڑھیں گے آیت 15 سے 21 تک۔ اور پولس کے رہبر اسے ایتھنے تک لے گئے، اور سیلاس اور تیموتھیوس کے لیے یہ حکم لے کر روانہ ہوئے کہ جہاں تک ہو سکے جلد میرے پاس آؤ۔ جب پولس ایتھنے میں ان کی راہ دیکھ رہا تھا تو شہر کو بتوں سے بھرا ہوا دیکھ کر اس کا جی جل گیا، اس لیے وہ عبادت خانے میں یہودیوں اور خدا پرستوں سے اور چوک میں جو ملتے تھے ان سے روز بحث کیا کرتا تھا۔ اور چند ایپیکوری اور سٹوئکی فیلسوف اس کا مقابلہ کرنے لگے۔ بعض نے کہا کہ یہ بکواسی کیا کہنا چاہتا ہے،
اوروں نے کہا یہ غیر معبودوں کی خبر دینے والا معلوم ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ یسوع اور قیامت کی خوشخبری دیتا تھا۔ پس وہ اسے اپنے ساتھ اریوپگس میں لے گئے اور کہا، آیا ہم کو معلوم ہو سکتا ہے کہ یہ نئی تعلیم جو تو دیتا ہے کیا ہے، کیونکہ تو ہمیں انوکھی باتیں سناتا ہے۔ پس ہم جاننا چاہتے ہیں کہ ان سے غرض کیا ہے، اس لیے کہ سب اتھناوی اور پردیسی جو وہاں مقیم تھے اپنی فرصت کا وقت نئی نئی باتیں کہنے سننے کے سوائے اور کسی کام میں صرف نہ کرتے تھے۔ پیارے بھائی اور بہن، یہاں کلام بتاتا ہے کہ جب پولس شہر کی سیر کر رہے تھے تو شہر کے بتوں کو دیکھ کے ان کے دل کو اچھانے لگا۔ پولس جو ہیں راستے کے ایک ایک قدم پہ بتوں کو دیکھے۔ پیارے بھائی بہن، انسان کی یہ کتنی بڑی کمزوری ہے کہ انسان زندہ اور سچے خدا کی تلاش کرنے کے بجائے انسان خدا کے بنائے ہوئے چیزوں کی عبادت کرتا ہے۔ آج اگر ہم غور کریں گے تو ساری دنیا میں بت پرستی پھیلی ہوئی ہے۔ کوئی بھی شہر باقی نہیں ہے جہاں بت پرستی نہیں ہوتی ہوں گی۔ ہر شہر میں بت پرستی بھری ہوئی ہے۔ جب پولس یہ چیز ایتھنے میں دیکھے تو ان کا جی جل گیا۔ جب انہوں شہر میں یہ چیز دیکھے تو پہلا کام یہ کرے کہ لوگوں کو مسیح کی خوشخبری سنانے لگے۔ انہوں عبادت خانوں میں یہودیوں کے بیچ میں اور خدا پرستوں کے بیچ میں مسیح کی خوشخبری سنانے لگے، اور چوراہوں پہ جو لوگ ملتے تھے مسیح کی خوشخبری سنانے لگے۔ میرے بھائی، اگر ہم یہاں غور کریں گے تو پولس کے لیے ایتھنے ایک نئی جگہ تھی۔ انہوں یہ نہیں جانتے تھے کہ وہاں کے لوگ کیسے ہیں، انہوں وہاں کے حالات کو نہیں جانتے تھے، مگر پھر بھی یسوع مسیح کی منادی کرنے کے لیے پیچھے نہیں ہٹے۔ ان کی نظر حالات پہ نہیں رہتی تھی، ان کی نظر لوگوں پہ نہیں رہتی تھی۔ انہوں بس یہ دیکھتے تھے کہ انہوں یسوع مسیح کی خوشخبری لوگوں تک کیسا پہنچا سکتے ہیں۔ ان کو لوگوں کا ڈر نہیں تھا کہ لوگ ان کو ماریں گے۔ انہوں مسیح کی خوشخبری سنانے کے لیے لوگوں کے مانا کھانے کے لیے بھی تیار تھے۔ تو ایتھنے میں پولس جو ہیں یہودیوں کے عبادت خانوں میں اور چوک میں مسیح کی منادی کرنا شروع کر دیے۔ آج ہم اپنے اپنے دلوں کو جانچنا ہے، کیا ہم مسیح کی منادی ہر جگہ پہ کر رہے ہیں کیا؟ تو پیارے بھائی اور بہن، یہاں میں کلام کو روکنا چاہوں گا اور آتے سے وقت ہم پھر سے باب 17 کو آگے لے کے بڑھیں گے، مگر ختم کرنے سے پہلے میں آپ کا توجہ آیت 12 پہ لانا چاہوں گا۔ یہاں لکھا ہوا ہے، ذرا غور سے سنو۔ پس ان میں سے بہت تیرے ایمان لائے، اور یونانیوں میں سے بھی بہت سی عزت دار عورتیں اور مرد ایمان لائے۔ میرے دوست، یہ آیت جو ہے میں اور ایک بار پڑھنا چاہوں گا، ذرا غور سے سنو۔ لکھا ہوا ہے، پس ان میں سے بہت تیرے ایمان لائے، اور یونانیوں میں سے بھی بہت سی عزت دار عورتیں اور مرد ایمان لائے۔ تو میرے دوست، یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو بھیڑ کی بھیڑ یسوع مسیح پہ ایمان لائے۔ تو کیا آپ بھی یسوع مسیح پہ ایمان لانا چاہیں گے کیا؟ خدا کا وعدہ ہے کہ جو کوئی یسوع مسیح پہ ایمان لائے گا، خدا اس کے سارے گناہوں کو معاف کریں گا اور اس کو ہمیشہ کی زندگی دیں گا۔ تو پیارے بھائی اور بہن، کیا آپ یسوع مسیح پہ ایمان لا کے خدا کی طرف سے گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنا چاہیں گے کیا؟ مرضی آپ کی ہے اور فیصلہ آپ کا ہے۔ خدا آپ کے مرضی کے بیچ میں آنے والا نہیں ہے۔ خدا وہ خدا ہے جو ہم سے زبردستی کرنے والا نہیں ہے۔ انہیں ہم کو بتا دیا کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ ہے۔ ہمارے مرضی میں ہے کہ ہم صحیح راستہ چننا چاہیں گے یا پھر غلط راستہ چننا چاہیں گے۔ تو میرے دوست، آپ کون سا راستہ چننا چاہیں گے؟ سچا راستہ یا پھر غلط راستہ؟ مرضی آپ کی ہے۔ آمین۔